أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وأن اعبدوني هذا صراط मुस्तकीम। मुस्तकीम अगले पेज पे है, तो को मीम शद्दत साथ मिला के पढ़ा और गुन्ना किया। वअनिअबुदूनी हादा सिरातुम मुस्तकीम वअनिअबुदूनी हादा सिरातुम मुस्तकीम। मुस्तकीम देख लें जो लफ्ज़ हमने पढ़ा था। वलक़द अज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफलम तकूनु ताकिलून। वलक़द अज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफलम तकूनु ताकिलून। वलक़द अज़ल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफलम तकूनु ताकिलून। हाज़िही जहन्नम अल्लती कुन्तुम तुअदून। हाज़िही जहन्नम अल्लती कुन्तुम तुअदून। हाज़िही जहन्नम अल्लती कुन्तुम तुअदून। इस्लौहा अल-यौम बिमा कुन्तुम तकफुरून। इस्लौहा अल-यौम बिमा कुन्तुम तकफुरून। इस्लौहा अल-यौम बिमा कुन्तुम तकफुरून। اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط ولو نشاء
لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون। पिछले पेज पे जो आयत थी उसका बकिया हिस्सा فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون। ये हमारा आज का सबक लर्न होली कुरान की तरफ से पेश किया गया। अल्लाह हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।